बहुत बहुत शुक्रिया, ख़ास तौर पे वो लोग जो कि दूसरे शहरों से आए हैं, मुख्तलिफ़ जगहों से आए हैं और हमें ये मौका दिया कि हम आपको इस इनिशिएटिव का जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने लिया है उसके बारे में आपको थोड़ी सी आगाही दें और उसके साथ साथ हम इस पे भी डिस्कशन करें कि हमारी जो मिनिस्ट्री से रिलेटेड जो इनिशिएटिव्स हैं या जो कैंपेन्स हम शुरू कर सकते हैं उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए, तो इसमें दो चीज़ें हो जाएंगी, जिसमें एक तो ये है कि जो हमारा एक जो बुनियादी मकसद है जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब का एक इकोनॉमिक आउटरीच इनिशिएटिव है, जिसका मकसद ये हमें मालूम है कि हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं और हमारी जो इंपोर्ट्स हैं, वो हमारी इंपोर्ट्स हमेशा ज़्यादा होती हैं हमारी एक्सपोर्ट्स के बजाय। नतीजतन हमारे पास हमेशा कम डॉलर होते हैं। उस की वजह से हमारी मुल्क की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उसमें काफ़ी प्रेशर्स भी आते हैं और हमारे लिए सीरियस इकोनॉमिक सिचुएशन भी पैदा होती है, जिसमें कि फिर हमें बोरिंग करनी पड़ती है और उसकी अगर आप मज़ीद आगे जाएं तो उससे हमारी जो एक इकोनॉमिक सिक्योरिटी है वो भी कंप्रोमाइज़ होती है और टू गो फर्दर उससे हमारी जो इवन जो फॉरेन पॉलिसी है वो भी इफ़ेक्ट होती है। बिकॉज़ जब आप मुआशी तौर पे कमज़ोर होंगे या मुआशी तौर पे आप डिपेंडेंट होंगे तो फिर आपकी जो इंटरनल जो है और जो एक्सटर्नल है उसमें एक मिसमैच आ जाता है, जिससे कि मुल्क के उन मफादात को नहीं परसू किया जा सकता जो कि अगर हम इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हों और हमारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी से वो कम हों तो उससे एक हमारी एक इकोनॉमिक सिक्योरिटी में काफ़ी एक मुस्बत तब्दीली आती है। अब इस चीज़ को अचीव करने के लिए हर मिनिस्ट्री, जिसमें के साथ 8 मिनिस्ट्रीज़ हैं, लीड मिनिस्ट्रीज़, जो कि बुनियादी तौर पे एक बड़े मुनज़्ज़म तरीके से, जिस तरह के हमने NCOC बनाई थी जब हम कोविड को डील कर रहे थे, तो उसे हमने बड़े साइंटिफिकली बड़े और डेली बेसिस पे उसकी मीटिंग्स होती थीं या होती हैं, जिससे कि जो ग्राउंड सिचुएशन है उसको मॉनिटर किया जाता है और फिर उसके मुताबिक हिकमत अमली तरतीब दी जाती है। इसी तरह ये जो इनिशिएटिव है जो उसका कि बुनियादी अगर आप इसको कुछ लफ्ज़ों में बयान करना चाहें तो वो यही है कि हम ज़्यादा डॉलर कमाना चाहते हैं और कम डॉलर ख़र्च करना चाहते हैं। इस मकसद के हुसूल के लिए अगर हमारी जो मीडिया है, जो हमारी जो फ़िल्म है, हमारा जो टूरिज़म है, हमारी जो एक किस्म की सॉफ्ट जो हमारी इमेज है और डिप्लोमेसी है, वो उसका एक पहली कड़ी जो है तो वो ये है जिसमें कि आपको हमने मदऊ किया है और हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि एक डायलॉग हो, एक क्लैरिटी हो कि हम ये मकसद अचीव करने के लिए किस तरह से हमारा रोड मैप क्या होगा, क्या वो मुश्किलात हैं जो कि दरपेश हैं, जो जिन एरियाज़ से मुंसलिक हैं, चाहे वो फ़िल्म का हो, चाहे वो ड्रामा का हो, चाहे वो डॉक्यूमेंट्रीज़ का हो, चाहे म्यूज़िक हो, फिल्म हो, जो भी ये मुख्तलिफ़ जो जनर्स हैं, इस पे हम कैसे एक ऐसा मैकेनिज़्म बनाएं जिसमें कि ये सारी चीज़ें हुकूमती लेवल पे जो भी इसके राह में रुकावटें आती हैं इनको अचीव करने में या इसको पाए तकमील तक पहुँचाने में, और उन मसाइल का भी ज़िक्र करेंगे सो दैट हम उसको प्राइम मिनिस्टर के साथ जब वो भी इसमें शामिल होंगे किस तरह से हम इनको वो जो तमाम वो रुकावटें हैं उनको हम दूर कर सकें, ताकि एक फैसिलिटेशन का गवर्नमेंट शुड एक्ट एज अ फैसिलिटेटर rather than an obstruction or all those impediments or obstacles that come in your way. मेरी रिक्वेस्ट यही होगी कि आप पूरी उससे एक आई नो आपका जो जज्बा है पाकिस्तानियत का, वो ऑब्वियसली जो आर्टिस्ट लोग या वो लोग जो इस फ़ाइन आर्ट से मुंसलिक होते हैं उनका ज़्यादा एक वो होता है और उनकी जो कंट्रीब्यूशन है उसमें वो नज़र भी आता है। ये जो मुख्तलिफ़
باتیں ہم نے کی ہیں اس میں کئی ایسے ادارے آتے ہیں جو کہ شاید آپ کے کام کو یا روکتے ہیں یا اس میں obstructions ڈالتے ہیں. ہم چاہیں گے کہ یہ ساری چیزیں آپ اس کو ڈسکس کریں اور ایک ایسا لائحہ عمل آپ بنائیں جس سے کہ وہ آبجیکٹیو حاصل ہو سکے کہ اس میں ایک 2 ایڈوانٹیجز ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ کے سیکٹر کے لیے بہت بڑی ایڈوانٹیجز ہو سکتی ہیں اس لیے کہ آپ کے پوری جو آپ کی جو انڈسٹری ہے یا آپ جو ریلیٹڈ فیلڈ ہے ان میں جو بھی مشکلات آتی ہیں ان کو ہم انسٹیٹیوشنلی ان کو ہم سمودن کرنا چاہتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ یہ ایک خاص عرصے کے لیے ہو بلکہ یہ اس میں ایک کنٹینیوٹی ہو, اس میں انسرٹینٹی نہ ہو اور اس میں کوئی ایسا سچویشن نہ ہو جس میں کہ آپ کا جو کام ہے اس میں رکاوٹ آئے. تو یہ ایک بہت اہم پلیٹ فارم ہے جس سے کہ آپ نہ صرف پاکستان کی خدمت کر سکتے ہیں, پاکستان کا سافٹ امیج پروموٹ کر سکتے ہیں, ٹورزم کو آپ انکریج کر سکتے ہیں, اپنے ایسے پلیس آپ کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں ہم I know that some of you might hate to listen to this example but the fact is کہ کچھ ایسے ڈراماز ہیں جو کہ جنہوں نے کہ ہمارے جو پوری قوم کا جو ہے وہ توجہ وہ حاصل کر لی ہے اور ایسے انہوں نے ایک ایسا ماحول کریٹ کیا ہے جس سے کہ لوگ جو ہے تو وہ بڑی اس کے ساتھ انتھوزیازم کے ساتھ اس ڈرامے کو دیکھتے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ بھی دیکھیں کسی نے بنایا ہوگا, یہاں پہ بھیجا, اس سے نہ صرف ان کی ملک کی ایک قسم کی ایمبیسڈرشپ بن رہی ہے بلکہ اس سے ان کا فائنینشیل بھی بینیفٹ ہوا ہے, ان کا ایک اپنے ملک کو پچ کیا انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی میں اور خاص طور پہ مسلمان ممالک میں. تو ہم کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس بہت ٹیلنٹ ہے, ان سے زیادہ ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ ہماری لمیٹیشنز بھی ہیں لیکن ان لمیٹیشنز کو اوور کم کر کے ہم ایک ایسا ماحول دیں جس سے کہ آپ اپنی تمام تخلیقی صلاحیتیں, آپ کی جو جتنی بھی اس میں آپ کی جو آپ کا جو بزنس وہ ہے اسپیکٹ ہے وہ بھی کور ہو اور یہ ایک ہم ایسے پروڈکٹس بنا کے آن اے ریگولر بیسس یہ کوئی خاص کیمپین نہیں ہے کہ یہ اس عرصے سے اس عرصے تک ہے, یہ اس سفر کا آغاز ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے جس کو کہ آپ نے لے جانا ہے انتہا پہ. تو ایسے پروجیکٹس, ایسی موویز جس طرح میں نے ذکر کیا اس پہ کام شروع ہو اور آپ ہمیں بتائیں کہ جی ہم نے کیا کرنا ہے سو دیٹ ہم وہ آپ کے وہ ایشوز, چاہے وہ ٹیکس کے ایشوز ہوں, چاہے وہ پیمرا کا ایشو ہو, چاہے وہ اور بھی جو ریلیٹڈ جو بھی اس پرٹیکولر چیز کے راستے میں آتے ہیں ان کو ہم وہ کر سکیں, سمودن کر سکیں, اس کو ہم آپ کے لیے زیادہ آسان بنا سکیں. تو یہ بنیادی ایک خاکہ ہے اس پوری جو ہماری جو آج کی جو ایک مجلس ہے. تو اس میں امید ہے کہ کئی آئیڈیاز سامنے آئیں گے, کئی ایشوز سامنے آئیں گے اور ہمارا کام مقصد ہی یہی تھا کہ اس میں جو ایشوز آپ سمجھتے ہیں آپ کے راستے میں حائل ہیں ان پہ بات کی جائے اور تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں اور فوری آگے بڑھ سکیں. بہت بہت شکریہ جی.